मसीह खुदावंद में आपको सलाम हो। खुदावंद आपको बरकत दे। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए खुदावंद का ज़िंदा कलाम, जो हम सब की ज़िंदगियों को तब्दील करने की कुदरत रखता है और ईमान को मजबूत करने की कुदरत रखता है। आप यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन करें, ताकि खुदावंद आपके वसीला से और ज़िंदगियों को भी कलाम सिखाए। हम देखते हैं कलाम मुक़द्दस में से आज का कलाम है कि झूठे गवाह उठ खड़े हुए। हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में से दाऊद नबी का ज़बूर 35 नंबर और उसकी आयत है 10, 11 और 12। 11 और 12 झूठे गवाह उठते हैं, झूठे गवाह उठते हैं। 27 नंबर ज़बूर में लिखा है, ख्वाह मेरे मुखालिफ हो, झूठा गवाह। 27 नंबर ज़बूर आप पढ़कर देखेंगे तो उसमें लिखा है कि झूठे गवाह ठोकर खाकर गिर पड़े। ख्वाह मेरे खिलाफ लश्कर के माज़ान हो, मेरा दिल नहीं डरेगा। खुदावंद के लोगों का दिल इसलिए नहीं डरेगा कि उनके अंदर खुदावंद का कलाम रहता है, वो डरेंगे नहीं। क्योंकि रोज़े का जो इंतज़ाम है, रोज़ा रखने का मतलब है अपनी जान का फ़िदिया देना, अपनी जान की कुर्बानी देनी। कुर्बानी देने के लिए हमने अपनी आँख को, ज़बान को, कान को, हाथ को और पाँव को रोकना है और दिल को मुकम्मल तौर पर साफ़ रखना है। हम देखते हैं बाइबल मुक़द्दस में से ये जो 40 रोज़े हैं हम पर फ़र्ज़ नहीं है। इनका कलाम मुक़द्दस में ज़िक्र नहीं है कि आप 40 रोज़े रखें, जो कि पहला दिन हम मनाते हैं राख का बुध। राख का जो बुध है, इसका भी बाइबल मुक़द्दस में ज़िक्र नहीं है। ये ज़रूरी है कि मिशनों ने बनाए हुए हैं, ये कैथोलिक मिशन का रिवाज है, ये इंतज़ाम है, उसे मनाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये एक लानत का टिक्का है। क्योंकि राख माथे पर लगाना ये एक लानत है। इसको आप कोशिश करें भाई और बहन, कलाम मुक़द्दस में से देखें और कलाम मुक़द्दस पर आप अमल करें। अगर आज हम कलाम मुक़द्दस पर अमल करेंगे तो हमेशा जीते बचेंगे। सो खुदा हमें बरकत देगा। वो लिखता है, झूठे गवाह उठते हैं और जो बातें मैं नहीं जानता वो मुझसे पूछते हैं। दाऊद नबी जो है वो जो काम करता है खुदा की रूह की हदायत से करता है, वो खुदा की रूह में झूमता है। और हम लोग कैसे झूमते हैं, क्या करते हैं, ये हमें वाजिब नहीं है। रोज़े का मतलब है संजीदगी में ठहरना, खुदा से बात करना, खुदा से हम कलाम होना। क्योंकि जब हम रोज़ा रखते हैं तो रोज़ा रखने से खुदा के साथ बात करने का मकसद और इंतज़ाम है, खुदा के साथ रास्ते का इंतज़ाम है। जब हम रोज़े में अपने आप को झुकाएंगे तो खुदा हमें बरकत देगा, वो हमारे साथ रास्ते में हो जाएगा। वो मुझसे नेकी के बदले बदी करते हैं। लोग जो है खुदा के लोगों के साथ नेकी के बदले बदी करना चाहते हैं। नेकी करना रवा है। वो लिखता है, यहाँ तक कि मेरी जान बेकस हो जाती है, लेकिन मैंने तो उनकी बीमारी में जब वो बीमार थे टाट ओढ़ा। खुदा के लोग जो होते हैं, जब कोई भी बीमार होता है उनके लिए मेहनत करते हैं, दुआ करते हैं, खुदा से इल्तिजा करते हैं, मिन्नत करते हैं। मिन्नत उन्हीं की सुनी जाती है जिनका खुदा के साथ राब्ता है, जो खुदा से बात करते हैं, जिनसे खुदा बात करता है। बात उनसे करता है जो लोग अपने आप को खुदा के ज़ूर झुकाते हैं, ताकि खुदा उनके वसीला से ज़िंदगियों को तब्दील करे। क्योंकि दाऊद ने जब राख और खाक में बैठ गया और रोज़ा रखा, उस वक्त उसका बेटा बीमार था, वो ना बचा। तो फिर उसने रोज़ा खोला, पोशाक बदली और गुस्ल किया। सो खुदावंद ने उससे बरकत दी। उस वक्त दाऊद ने अपने मुलाज़िमों से कहा कि जब तक वो जीता था वो मेरा था, मेरे पास था, मुझे खुदावंद की उम्मीद थी कि ये जीता बचेगा। लेकिन जितना वक्त उस बच्चे का मकर्र हुआ, उसने दुनिया में गुजारा, उसने कहा कि अब वो दुनिया से रहालत कर चुका है। क्योंकि खुदावंद का इंतज़ाम जो है, खुदा के साथ राब्ता करने का इंतज़ाम है, अपने आप को मुकम्मल तौर पर झुकाना। लेकिन मैंने तो उनकी बीमारी में जब वो बीमार था रोज़ टाट ओढ़ा
اور روزے رکھ کر اپنی جان کو دکھ دیا۔ روزے کا مطلب ہے اپنی جان کو دکھ دینا، دکھاوا نہیں کرنا۔ جیسے کہ آج ہم ٹک ٹاک پر دیکھتے ہیں لوگ مبارکباد دے رہے ہیں، پہلا روزہ مبارک ہو۔ مبارکیں دینے کی ضرورت نہیں ہے، اپنے آپ کو ظاہر کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ متی رسول کی انجیل میں پڑھ کر دیکھیں تو اس میں ایک لکھا ہے کہ ریاکاروں کی مانند نہ کریں۔ آپ اگر روزہ ہم رکھتے ہیں، کسی کو معلوم نہ ہو کہ ہم نے روزہ رکھا ہے، تو نہ کہ ہمارے چہرے سے جان سکے کہ ہم روزے دار ہیں، کیونکہ لوگ نہ جانے کہ ہم روزے دار ہیں۔ وہ لکھتا ہے اور میری دعا میرے سینے میں واپس آئی۔ جب ہم دکھاوے کا روزہ، دکھاوے کی دعا کرتے ہیں تو ہماری دعا جو ہے ہمارے سینے میں واپس آئے گی، اس کا جواب نہیں ملے گا۔ دعا کرنے کے لیے، روزہ رکھنے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا پڑتا ہے، مکمل طور پر خدا کے حضور جھکنا پڑتا ہے۔ آپ دیکھیں افسیوں کے نام خط، پلوس رسول کا خط ہے افسیوں کے نام، اس کا 6 باب اس کی 10 آیت سے آپ 17 آیت تک دیکھیں، وہ ہمیں کیا بتاتا ہے۔ وہ لکھتا ہے غرض خداوند میں اور اس کی قدرت کے زور میں مضبوط بنو، خدا کے سب ہتھیار باندھ لو تاکہ تم برے دن میں مقابلہ کر سکو اور سب کاموں کو انجام دے کر قائم رہ سکو۔ پس سچائی سے اپنی کمر کس کر اور راست بازی کا بختر لگا کر اور پاؤں میں صلح خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہن کر اور ان سب کے ساتھ ایمان کی سپر لگا کر قائم رہ سکو کہ جس سے تم اس شریر کے سب جلتے ہوئے تیروں کو بچا سکو۔ نجات کا خود اور روح کی تلوار جو خدا کا کلام ہے لے لو۔ ابلیس کے ساتھ مقابلہ کرنے کے لیے سب سے پہلا انتظام ہے ہمارے پاس روزے کا۔ دوسرا انتظام ہے سر پر خود رکھنا، اپنی کمر کسنا، بازو بند پہننا اور پاؤں میں صلح خوشخبری کی تیاری کے جوتے پہننا اور کلام کو اپنے ہاتھ میں سپر کی طرح لینا۔ جب تک ہم کلام پر مکمل طور پر عمل نہیں کریں گے تو ہمارا روزہ بھی قبول اور مقبول نہیں ہوگا۔ خدا چاہتا ہے کہ ہم اپنے آپ کو چھوٹا کر لیں، سینے میں دعا واپس نہیں آئے گی، کیونکہ پہلا سامان جو ہے ان شیطانی فوجوں کا جن کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے، ہماری جنگ ہے، کیونکہ ہماری خون اور گوشت سے کشتی نہیں ہے۔ کیونکہ جب ہم روزے رکھتے ہیں تو سمجھ لیں کہ ہم نے ابلیس کا مقابلہ کرنا۔ جب ہم 109 نمبر زبور دیکھتے ہیں تو اس میں لکھا ہے، 109 نمبر زبور کی آیت ہے 109 نمبر زبور کی آیت ہے ہمارے پاس 3 آیت۔ انہوں نے عداوت کی باتوں سے مجھے گھیر لیا اور بے سبب مجھ سے لڑے۔ جو لوگ خداوند کے کلام کے خلاف ہے وہ خدا کے لوگوں کو اپنے لپیٹ میں لے کر، جو مخالف مسیح ہے اپنے لپیٹ میں لے کر ان کے خلاف عداوت کرتے ہیں، منصوبے بناتے ہیں اور بے سبب مجھ سے لڑے، اور وہ میری محبت کے سبب سے میرے مخالف ہیں، لیکن میں تو بس دعا کرتا ہوں۔ جیسے دیکھیں مسیح خداوند کی جو محبت تھی لوگوں کے درمیان میں، محبت ہی کی وجہ سے لوگ اس کے خلاف چل رہے تھے۔ ہم نے خداوند کے کلام کو دیکھنا ہے، خداوند کے کلام کے مطابق ہم دعا کریں اور اپنے آپ کو خداوند کے زور آپ چھکائیں، سو خداوند ہمیں برکت دے گا۔ دیکھیں وہ کہتا ہے وہ میری محبت کے سبب سے میرے مخالف ہے، لیکن میں تو بس کیا کروں گا؟ دعا کروں گا۔ وہ آپ اپنے دشمنوں کے لیے دعا کریں، کیونکہ ہم ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، ہم ان سے بدلہ نہیں لے سکتے۔ بدلہ لینے والا ہمارا خداوند یسوع ہی ہے۔ ہمارا دشمن کون ہے؟ شیطان، جو آسمان سے گرایا گیا، اور خداوند نے کہا ہے خشکی تری تم پر افسوس، کیونکہ ابلیس بڑے غصے سے تمہارے پاس آ چکا ہے۔ ہم نے خداوند سے مقابلہ کرنا ہے، تو مقابلہ کرنے کے لیے ہمارے پاس ہے سنجیدگی، ریاکاری نہیں۔
آپ خاموشی سے خدا کے حضور ٹھہرے، خدا کے حضور دعا کرے، روزے میں ٹھہرے، سو خداوند آپ کی دعا کا، آپ کے روزے کا ضرور آپ کو جواب دے گا۔ خدا کے کلام مقدس کا پڑھے اور سنے جان پر خدا کی خاص برکت ہو۔ آپ اسی طرح خدا کے کلام مقدس میں کے ساتھ جڑے رہیں اور اسی طرح ہماری ویڈیو کلام مقدس کی آپ کے پاس ہر روزانہ پہنچتی جائے گی۔ خداوند آپ کو برکت دے، آمین۔